नबी भेजना था तो किसी फरिश्ते को क्यों नहीं भेजा? कोई फरिश्ता आता हमारे सामने, वो आकर नबूवत का इजहार करता। ये आम इंसान जिस तरह हम खाते पीते हैं इस तरह ये भी खाता पीता है, सोता है, उठता है, जागता है, तिजारत वगैरह ये भी करता है, शादियाँ ये भी करता है और दावा करता है कि हम नबी हैं। तो नबूवत मिलती तो किसी फरिश्ते को मिलनी चाहिए थी। ये कुफार मक्का ने एतराज़ किया और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत पर ही एतराज़ किया। वही अल्लाह पाक ने फरमाया कि इन लोगों ने अल्लाह पाक की तकदीर को नहीं समझा और वो ये कहते हैं कि अल्लाह पाक ने किसी भी बशर पर कोई भी नबूवत की कोई चीज़ उतारी, यानी ये नबूवत और नबी बनना किसी बशर पर नहीं है। तो ये बात कहते थे और ये बात जो कह रहे थे वो बगैर किसी इल्म के कहते थे। फरमाया कुल मन अंज़लल किताबल्लज़ी जाअ बिही मूसा नूरन व हुदल लिन्नास तजअलूनहु करातीस तुबदूनहा व तुख़फूना कसीरा। फरमाया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे कहिए किसने उतारी वो किताब जिस किताब को लेकर सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए। कुरान मुक़द्दस से पहले भी आए 4 मशहूर किताबें आई, तौरात, ज़बूर, इंजील, 3 और चौथी कुरान मुक़द्दस। फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम, क्योंकि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया के अंदर आए थे इससे पहले जो किताब थी वो कौन सी थी? यही पहले जो नबी गुजरे थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। और उस वक्त जो लोग थे वो पहले किसको मानने वाले थे? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे। इस वजह से हवाला दिया उन्हीं के नबी का। आप इनसे कहिए जो ये कहते हैं कि हम आपको नबी मानते, आप कोई फरिश्ते होते तो तब हम नबूवत का इकरार करते। आप एक इंसान हो हमारी तरह, उठते बैठते खाते पीते हो, आप नबूवत का जो दावा करते हो हम इसे तस्लीम करते। फरमाया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि आप इनसे पूछिए मन अंज़ल किताबल्लज़ी जाअ बिही मूसा, किस ज़ात ने उतारी वो किताब जो किताब सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल हुई। और वो किताब नूरा व हुदल लिन्नास, वो नूर भी थी और लोगों के लिए हिदायत का जरिया भी थी। तजअलूनहु करातीस तुबदूनहा व तुख़फूना कसीरा। इन लोगों ने क्या किया? मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जाने के बाद फिर उस किताब के अंदर रद्द बदल कर दिया, कागज़ों के टुकड़ों टुकड़ों पर किताबें के अहकामात लिख दिए। फिर जो मकसूद उनका था, जो उनके मतलब का था, उनको जाहिर कर देते, दुनिया वालों को दिखाते कि हमारी किताब के अंदर ये अहकामात हैं। और जो उनके खिलाफ जाता था उसको क्या कर देते? छुपा देते, जाहिर ही नहीं करते। तो उस किताब के अंदर अपनी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाज़िल करदा तौरात के अंदर क्या कर दिया उन्होंने? रद्द बदल, अपने मकसूद के खातिर उसके अंदर अहकामात डाल दिए। तो जहाँ जहाँ फायदे की चीजें आती वहाँ उसको जाहिर कर देते, जहाँ लगता कि ये हमारे खिलाफ है उसको छुपा देते। कुरान ने वही फरमाया कि तुम वही लोग हो कि तुमने उस किताब को बर्तन के ऊपर लिख दिया और फिर तुबदूनहा व तुख़फूना कसीरा, मकसूद का जो हिस्सा है उसको जाहिर करते हो और बहुत सारे को क्या करते थे? वो छुपा कर रख देते थे। वअल्लिमतुम मा लम तअलमू अंतुम वला आबाउकुम, और इनसे पूछिए कि कौन है वो ज़ात जिसने तुमको सिखाया वो चीज़ें, उनका इल्म सिखाया। मा लम तअलमू अंतुम वला आबाउकुम, जिसका ना वो इंसान जानते थे ना उनके आबा व अजदाद। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप इन लोगों से पूछिए जो आपके नबी होने का इनकार करते हैं, इनसे पूछिए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर किताब किस ज़ात ने उतारी जो किताब हिदायत थी, नूर थी। और फिर फरमाया कि पूछिए जो इल्म अल्लाह ने आपको दिया है, जो आपके आबा व अजदाद को दिया है, जिसको आप जानते नहीं थे, ये देने वाली ज़ात कौन है? आगे फरमाया खुद अल्लाह पाक ने कुलिल्लाह, ए नबी आप इनसे कह दो वो अल्लाह की ज़ात, वो अल्लाह की ज़ात है, कायनात को बनाने वाली अल्लाह की ज़ात। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, ज़मीन और आसमान को पैदा करने वाला और इसके अंदर जितनी भी चीज़ें हैं, इस कायनात के अंदर जो कुछ हैं वो सब अल्लाह पाक की तरफ से कुदरत है। पैदा करने वाली ज़ात अल्लाह, देने वाली ज़ात अल्लाह की, लेने वाली ज़ात अल्लाह की, सब कुछ अल्लाह ही तबारक व तआला के फैसले से होता है। इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून, जब वो किसी चीज़ का इरादा करते हैं तो बस कह देते हैं कि कुन हो जा, तो चीज़ कायनात के अंदर हो जाती है। मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर जितना भी दखल है ये सब अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हमारा निज़ाम चलता है। हमारी ज़िंदगियों के अंदर खैर है, शर है, अच्छाई हैं, बुराइयां हैं, सब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से। अब हमारे अमाल हैं और अमाल पर अल्लाह की तरफ से फैसला आता है। अमाल हमारे अच्छे हैं
تو فیصلہ بھی اچھا آئے گا، اور اگر اعمال خراب تو فیصلے بھی خراب، وہ فیصلے آئیں گے جو ہمارے خلاف رہیں گے، بیماری گھیر لے گی۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے انسان کٹ جاتا ہے، ایک ایمان والا دور ہو جاتا ہے، تعلق اللہ سے نہیں رہتا ہے، تو پھر فیصلے تو اللہ ہی کی طرف سے آتے ہیں، لیکن وہ فیصلے پھر ناراضگی کے آتے ہیں، اور جب ناراضگی کے فیصلے آ جائے تو اس کے اندر کوئی خیر رہتی۔ اس لیے کائنات کے اندر زمین کے اوپر جتنے بھی احکامات نازل ہوتے ہیں اور جو بھی حالات بنتے ہیں، یہ اللہ کے حکم سے بنتے ہیں۔ اب اگر اچھے حالات ہیں تو اللہ کے حکم سے بنے ہیں، اعمال ہمارے اچھے ہوئے تو حالات اچھے، اعمال ہمارے خراب ہوئے تو کائنات کے اندر حالات بھی خراب ہو جائیں۔ زلزلوں کا آ جانا، زمینی سطح پر ظلم کا ہونا، ظالم حکمرانوں کا آ جانا، یہ سب کچھ اللہ کی مرضی سے ہے، یوں ہی آتا۔ ہم تو روز دعائیں کرتے ہیں نمازوں کے بعد، ذکر و اذکار کے بعد، حالات درست ہو جائیں اور ظالم حکمران نہ بنے، سب دعائیں کرتے ہیں یا نہیں؟ لیکن اس کے باوجود پھر بھی یہی رہتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ کی یہ مرضی ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی مرضی کے بنا پتہ بھی ہلتا نہیں۔ تو اس کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس زمین پر یہ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے۔ اب یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ ہمارے اعمال خراب ہیں۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایمان والوں کے اعمال خراب ہو جائیں گے، جب ایمان والوں کے اعمال خراب ہو جائیں گے، اللہ سے ناراضگی عام ہو جائے گی، کائنات پر بے حیائی عام ہو جائے گی، اور ایک ایمان والا گناہ کو گناہ سمجھے گا ہی نہیں، فرمایا زمین کے حالات بدل جائیں گے، چیزیں انسانوں کے موافق رہیں گی، ہوا بدل جائے گی، جو چیز انسان شفا کے لیے کھاتا تھا اسی چیز کو استعمال کرے گا، وہ اس کے لیے شفا نہیں بلکہ تکلیف کا ذریعہ بنے گی۔ کائنات کے اندر جس چیز جہاں جاتا تھا سکون کی زندگی گزارنے، وہاں ان کو سکون نہیں بلکہ بے چینی ملے گی، نظام بدل جائے گا، زمین وہی، وقت وہی رہے گا، مہینے وہی رہیں گے، لیکن فضا چینج ہو جائے گی، ظالم حکمران آ جائیں گے، زمین بے وقت بارش دینا شروع کر دے گی، آسمان بغیر موسم کے کبھی دھوپ دے دے گا، جب ضرورت ہوگی بارش کی تو دھوپ آ جائے گی، اور جب ضرورت ہوگی دھوپ کی تو بارش آ جائے گی، بغیر موسم کے یہ آسمان جو ہے اپنا سسٹم کائنات کے اندر دے گا، اور یہ سب کچھ اللہ پاک کی ناراضگی کی وجہ سے۔ زمین کے اندر زلزلے ہوں گے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نا قیامت کی نشانیاں، ان کے اندر بھی یہ بھی تو ہے نا کہ زمین کے اندر زلزلے ہوں گے، انسان نیست و نابود ہو جائیں گے، دھس جائیں گے، اس زمین کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، اور انسان ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو جائیں گے، سب کچھ آج چل رہا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ سب کچھ اللہ ہی کے حکم سے ہوتا ہے، ہمارے اعمال دیکھ کر اللہ پاک فیصلے کرتا ہے، اپنے اعمالوں کو درست کرے گا۔ تو فرمایا کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان سے کہہ دیجئے، قل اللہ، ان تمام چیزوں کو کرنے والی ذات اللہ کی ہے،